अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आवाम तक में पंजाब के शहर शुजाबाद से मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल सत्तार गोरी। आज हम मौजूद हैं शुजाबाद में एक नए प्रोग्राम के साथ। बढ़ते हुए हादसात को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तेज़ रफ्तारी पर मुकदमात के अहकाम जारी कर दिए गए हैं, जबकि 120 से तजावुज़ करने पर होंगे भारी जुर्माने। इंसानी ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए मोटरवे M5 पर भी कई मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज कर दिए गए, जबकि भारी जुर्माने भी किए गए। ड्राइवर हजरात को गिरफ्तार करके हवालात में भी बंद कर दिया गया है। मजीद इस हवाले से क्या कहना है हम जानेंगे मोटरवे पुलिस के अफसरान से, और आप देखते रहिए प्रोग्राम अवाम। ये प्रोग्राम अवाम तक में हम इस वक्त मौजूद है मोटरवे M5 पर। हमारे साथ मौजूद है सेक्टर कमांडर SP राना सरफराज साहब। इंसानी ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए हुकूमत की जानिब से तेज़ रफ्तारी के लिए क्या अहकाम जारी किए हैं, हम इनसे जानते हैं। सर बताइएगा, जो बढ़ते हुए हादसात हैं इनकी रोकथाम के लिए और रोड को महफूज बनाने के लिए, आवाम की ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए हुकूमत की जानिब से क्या इक़दाम किए गए हैं? बहुत शुक्रिया जी। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के साथ मिलकर और मोटरवे पुलिस को जो डायरेक्शंस दी हैं, एक नई कैंपेन हमने ओवर स्पीडिंग के खिलाफ लॉन्च की है। जैसा कि आप सबको इल्म है कि हाईवेज और मोटरवे की एक स्पीड लिमिट है जिसके अंदर गाड़ियां चलती हैं, और तमाम ड्राइवरों को हम ब्रीफिंग और एजुकेशन देते हैं कि अपनी स्पीड लिमिट के अंदर रहें ताकि आपकी ज़िंदगी महफूज हो और लोगों की ज़िंदगियों के लिए भी आप खतरा न बने। अभी जो नई कैंपेन लॉन्च की है उसके तहत जो गाड़ियां 150 किलोमीटर या इससे ज़्यादा की स्पीड पर आएंगी, मोटरवे के ऊपर प्ले करेंगी, उनको हम इन्फोर्स भी करेंगे और उसके साथ साथ उनके खिलाफ FIR की रजिस्ट्रेशन भी होगी। गाड़ियां भी पुलिस स्टेशनों में बंद होंगी। मकसद एक ही है, सड़कें महफूज हों, एक्सीडेंट कम से कम हो, लोगों की जिंदगियां महफूज बना सकें। लोगों की जिंदगियां महफूज बनाएंगे तो सड़कें महफूज होगी। इन 15 दिनों के अंदर आप लोगों ने कितनी FIR दी हैं तेज़ रफ्तारी पर? कितने जो ड्राइवर हैं उनको गिरफ्तार किया है? एक्चुअली ये कैंपेन जो है वो तो पूरे पाकिस्तान में लॉन्च की गई है, सारे मोटरवेज और हाईवेज पे लॉन्च हैं। जहाँ तक M5 की बात है और मेरे सेक्टर जो कि मुल्तान से रहीम यार खान तक है, हमने 32 FIR अब तक दी है, और 32 FIR का मकसद है कि 32 गाड़ियां हमने थानों में बंद की हैं और उनके खिलाफ FIR रजिस्टर्ड हुई है। अच्छा सर, ये सोशल मीडिया पे ये भी अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि छोटी जो गाड़ी है या मेहरान है उनकी एंट्री मोटरवे M5 पर बंद कर दी गई है, इनमें क्या सदाकत है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमने भी सोशल मीडिया पे ये पढ़ा है। अभी तक मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन या गवर्नमेंट की तरफ से मोटरवे पुलिस को इस तरह की कोई डायरेक्शंस नहीं मिली। आप लोगों की जानिब से आगाही प्रोग्राम भी दिए जाते हैं और आप कॉलेजेस अपनी प्रेजेंस सड़कों पे जाहिर करें जिससे अवाम में उनको शऊर दिया जाए, रोड्स के मुतल्लिक जो रोड सेंस है उसको डेवलप किया जाए। इसके साथ साथ जो आपका सवाल है, हमने स्कूल्स में, कॉलेजेस में, मदरसों में और हर यूनियन काउंसिल लेवल पर हम हर दरवाजे तक गए हैं। उस दरवाजे को हमने रोड सेफ्टी के हवाले से नॉक किया है ताकि लोगों में रोड सेफ्टी का शऊर दिया जा सके। एक सा मकसद एक ही है कि पाकिस्तान में जो बढ़ते हुए हादसात हैं उसकी रोकथाम हो सके, लोगों की जिंदगियों को महफूज कर सके। जी, आप क्या समझते हैं कि जो ये FIR दी जा रही हैं, गिरफ्तारियाँ दी जा रही हैं, इससे कोई तेज़ रफ्तारी में कमी आई है अभी तक? एक्चुअली बहुत कमी आई है। जो हमने पहले 5-6 दिन में पहले कैंपेन लॉन्च की हमने IG साहब के हुक्म पे 10 दिन की। हमने टोल प्लाजाज पर, प्रोमिनेंट प्लेसेस पर, इंटरचेंजेस पर, सर्विस एरिया में बड़े बड़े बोर्ड्स लगाए, बैनर लगाए। आप लोगों की वसातत से, मीडिया की वसातत से लोगों को एजुकेट किया कि आपने ओवर स्पीड नहीं होना, 150 से ऊपर आपने गाड़ी नहीं ड्राइव करनी। और उसके बाद फिर हमने इसको इन्फोर्समेंट लॉन्च की है। पहले दिनों में गाड़ियां बहुत ज्यादा ओवर स्पीड थी। अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता लोगों में शऊर आ रहा है, लोगों में आगाही आ रही है। लोग इस बात को तस्लीम कर चुके हैं कि ओवर स्पीडिंग मुल्क है, स्पीड थिल्स बट किल्स। इसी लोगों को जो हमने आपकी वसातत से आवाम तक पहुंचाया है, लोगों ने उसको फील किया है। अभी ओवर स्पीडिंग है, जरूर कम है। अच्छा सर, तेज़ रफ्तारी का कोई टाइम शेड्यूल होता है या ये 24 घंटे ही तेज़ रफ्तारी में होते हैं? ज़्यादातर जो मुकदमा दर्ज हुए हैं, किस वक्त लोग तेज़ रफ्तारी में जाते हैं? जहां तक मोटरवेज के हवाले से बात है या मेरे सेक्टर की बात है,
ہم نے یہ چیز واقعی نوٹس کی ہے کہ آج کل چونکہ رمضان شریف ایک پاک بابرکت مہینہ چل رہا ہے، افطاری کے نزدیک لوگ اپنے گھروں کو اپروچ کرنے کے لیے، اپنی ڈیسٹینیشن پر پہنچنے کے لیے سپیڈ زیادہ کر لیتے ہیں، یا صبح کے وقت یا جس کو ہم دفتری اوقات کہتے ہیں 8، 9 اور 10 بجے بھی لوگ اوور سپیڈ کرتے ہیں۔ رات کا جو پچھلا پہر ہے وہ 3، 4 بجے کے قریب صبح تک، یہ بھی ایک ایسا وقت ہے جس میں آپ لوگ اوور سپیڈ کرتے ہیں۔ آپ کی بات درست ہے، کچھ مخصوص ٹائمز ہیں، کچھ ایسے انٹرولز ہیں جس میں لوگ واقعی اوور سپیڈ ہوتے ہیں۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہے اس میں رانا سرفراز صاحب۔ اب مزید جانے کے لیے ہم چلتے ہیں کنٹرول روم۔ جی ہم اس وقت موجود ہیں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر زرگام بلوچ صاحب کے ساتھ۔ تو آج ہمیں بتائیں گے کہ تیز رفتاری یا کسی بھی مشغول گاڑی کی مانیٹرنگ کرنے کے لیے کس طرح وہ مانیٹرنگ کرتے ہیں، ان کے کیا اقدامات ہیں۔ جی سر بتائیے گا کہ جو تیز رفتار گاڑی ہو یا کوئی مشغول گاڑی ہو، اس کی مانیٹرنگ کس طرح سے کرتے ہیں؟ جی تھینک یو جی۔ اس میں ہمارے یہ کنٹرول روم ہے، یہ سیکٹر کنٹرول ہے اور تمام بیٹوں سے اس کا رابطہ ہوتا ہے۔ تو ہمارا جو اوور سپیڈ گاڑیاں ہیں زیادہ تر وہ آئی ٹی ایس سے چیک ہوتی ہیں۔ آئی ٹی ایس جو ہے انٹیلیجنٹ ٹرانسپورٹ سسٹم ہے، اس پہ جو روڈ کے اوپر کیمرے لگے ہوئے ہیں اس کے ذریعے ہم گاڑیوں کی سپیڈ چیک کرتے ہیں۔ تو اس پہ آج کل ہماری جو کمپین چل رہی ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی ڈائریکشنز پہ اور ہمارے آئی جی صاحب کی ہدایت پہ، ہم جو گاڑیاں 120 سے 150 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے گاڑیاں چلتی ہیں ان کو ہم ٹکٹ ایشو کرتے ہیں۔ جو 150 سے زیادہ ہوتی ہے جن کی سپیڈ، تو اس کے خلاف ہم ایف آئی آر جو ہے وہ لانچ کرتے ہیں، اور ڈرائیور بھی ہے اس کو بھی جو ہے حوالات بھیجا جاتا ہے اور گاڑی کو بھی بند کر دیا جاتا ہے۔ تو آئی ٹی ایس کے تھرو یا ہمارے جو مینول کیمرے ہیں، سپیڈ چیکنگ کیمرے، ان کے تھرو ہم گاڑیوں کی سپیڈ چیک کرتے ہیں۔ اب یہ ہمارا ایک کنٹرول روم ہے، اس میں ایک گاڑی آپ کو ہم دکھا رہے ہیں۔ گاڑی کا نمبر ہے BJ7416، فارچونر ایس یو وی گاڑی ہے، اور اس گاڑی کی سپیڈ تھی 156 156۔ اس کو آئی ٹی ایس کے ذریعے ہم نے گاڑی کو جو ہے وہ چیک کیا، اس کے بعد وہ آئی ٹی ایس نے ہمیں جو ہے رپورٹ ہمیں دی، اور ہم نے یہ اس گاڑی کے بارے میں ہدایت جو ہے فیلڈ فارمیشن جو ہے ہماری جو روڈ کے اوپر آفیسرز کام کر رہے ہیں ان کو پاس کی کہ یہ گاڑی جو ہے آ رہی ہے، گاڑی کا دکھائیے گا پیچھے، یہ گاڑی جو ہے BJ7416 وائٹ کلر کی فارچونر ہے، یہ آ رہی ہے اور اس کی یہ سپیڈ ہے، آپ اس کو روکیں۔ تو اس متعلقہ ایریا کے جو آفیسرز ہیں وہ اس گاڑی کو روکتے ہیں، اور اس کے بعد روک کے اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ نیکسٹ ذرا۔ اب یہ دیکھیں اس گاڑی کو روکا گیا ہے، اور اس کے جو ڈرائیور ہے وہ بھی حوالات میں بند کیا گیا ہے، اور اس گاڑی کو بھی بند کیا گیا اور اس کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ ہم نے ادھر سے ریکویسٹ جو ہے وہ لوکل پولیس کو بھیجتے ہیں کہ اس پہ ایف آئی آر دی جائے، تو اس پہ یہ ایف آئی آر ہو جاتی ہے، یہ اس ایف آئی آر کا پرنٹ ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم کام کر رہے ہیں، یہ کنٹرول روم ہمارا ایسے کام کرتا ہے۔ تو موسٹلی جو کچھ عرصہ پہلے جو بہت زیادہ اوور سپیڈنگ ہو رہی تھی، جس سے لوگوں کی اپنی جان کو بھی تو نقصان تھا اس ڈرائیور کی، اور اس کے ساتھ وہ دوسروں کے لیے بھی مسئلہ بنتا تھا، وہ اب کچھ حد تک وہ بہتر ہو گیا ہے۔ اب بھی جو جن لوگوں کو آگاہی نہیں ہے، جو کچھ ملک سے باہر سے آ رہے ہیں جن کو شاید ان کو پتہ نہیں ہے، تو وہ لوگ اوور سپیڈنگ کرتے ہیں۔ کرنا الحمدللہ جو اوور سپیڈنگ تھی اس پہ ہم نے بہت حد تک کنٹرول کر لیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس شاہراہوں کے محافظ اور عوام کے خدمت گار ہیں۔ ہمارا مین فوکس عوام میں آگاہی ہے، ٹریفک رولز، ٹریفک قواعد ضوابط کی آگاہی، تاکہ زیادہ سے زیادہ سفر کرنے والے شاہراہوں پر مسافرین حضرات ٹریفک وائلیشن نہ کریں اور اپنی اور دوسروں کی جانوں کو محفوظ رکھیں۔ جس طرح قرآنی آیت ہے، قرآن میں فرمایا گیا ہے جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں پر ٹریفک وائلیشن ہی نہیں جرم ہے اور شرعی طور پہ گناہ، اس کے لیے مفتی اعظم، سعودی مفتی اعظم عزیز الشیخ نے اپنے خطبہ میں 2014 میں فرمایا کہ ٹریفک وائلیشن حتیٰ کہ اشارے کا توڑنا بھی گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ اس سے انسانی جانوں کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچتا ہے، اور انسانی جانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے ٹریفک کے قواعد و ضوابط پر کاربند رہنا تمام مسافروں کی ذمہ داری ہے۔
اور آنے والے وقت میں جس طرح عید کی آمد ہے، اس پر تمام مسافر حضرات جو اپنے آبائی علاقوں کی طرف سفر کریں، ان سے گزارش ہے کہ وہ زیادہ سواریاں جس گاڑی میں ہوں اس میں نہ بیٹھیں، اور بلکہ ڈرائیور سے دوسری گاڑیوں کا ریکوائرمنٹ کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ اپنی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے انفرادی طور پر ٹریفک وائلیشنز کا باعث بنے اور اس کے بعد روڈ پر حادثات کی نظر ہوں. اس لیے یہ میسج اپنے اور اپنے پیاروں کی حد تک پہنچائیں. اور دوسرے نمبر پر ہمارے آئی جی صاحب کی ایک کمپین جس پر روڈ حادثات کا سب سے زیادہ جو وجہ بنی وہ تھی تیز رفتاری جس پہ 150 اور 150 سے زائد پر چلنے والی گاڑیاں جو M5 پر سفر کر رہے ہیں ان کو ہم FIR باقاعدہ طور پر ان کے خلاف اندراج مقدمہ کرتے ہیں، FIR کراتے ہیں اور انہیں جیل بھیجا جاتا ہے. اس لیے آپ اپنے اور اپنے پیاروں کو ان چیزوں سے محفوظ رکھیں تاکہ وہ ٹریفک وائلیشن نہ بنے اور ملک کا بہترین شہری ہونے کا ثبوت دے. تو آئندہ تمام ہم لوگ عہد کرتے ہیں کہ اس طرح سے ٹریفک وائلیشن جو قواعد و ضوابط ہیں ان پر کاربند رہیں گے اور ٹریفک وائلیشن نہیں کریں گے. اور جو بھی ہمارے ڈرائیورز ہیں پبلک ٹرانسپورٹ چلاتے ہیں وہ اگر وائلیٹ کرتے ہیں تو فوری طور پر آپ ہماری ہیلپ لائن 130 پر کال کر سکتے ہیں اور اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں جو کچھ بھی درپیش آئے. اور سواریوں کے لیے یہ ہے کہ بھی سواریاں ٹھیک ہے اس وقت ضرورت ہوتی ہے انہیں اپنے آبائی علاقوں تک پہنچنا ہوتا ہے، لیکن اس کا انتظام وہ پہلے کریں. اور ٹرین کے ذریعہ اگر روڈ پر سفر نہیں کر سکتے، زیادہ سواریاں نہیں ہیں تو پھر ٹرین پہ سفر اپنا جاری رکھیں. اور شرعی طور پر وہ سعودی مفتی اعظم العزیز الشیخ کا فرمان ہے، انہوں نے اپنے خطبہ میں فرمایا کہ ٹریفک وائلیشن حتیٰ کہ اشارے کا توڑنا بھی گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ ٹریفک وائلیشن سے نہ صرف اپنی جان کو بلکہ دوسروں کی جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے. اور پوری دنیا میں جب انسانی جان کا ضیاع جہاں پہ اتنی جنگوں میں نہیں ہوا، دہشت گردی سے نہیں ہوا، بلکہ ٹریفک وائلیشن سے، ٹریفک حادثات سے روڈ پر ان جانوں کا نقصان سب سے زیادہ ہوا ہے. اور جب ہم کاؤنٹنگ کرتے ہیں اسی لیے ٹریفک وائلیشن پہ سب سے زیادہ فوکس پوری دنیا میں کیا جاتا ہے. اور جو ہمارے ہاں ہے اسپیڈ لمٹ کو برقرار رکھا جائے. ہائی ویز پر 100 کلومیٹر پر آور اور موٹر ویز پر 120 کلومیٹر پر آور LTV کے لیے ہے اسپیڈ. لیکن اس بڑھتی ہوئی وائلیشن میں جہاں ٹریفک حادثات بڑھے، ٹریفک کی رفتار کی وجہ سے زیادہ حادثات ہوئے، ٹائر کا برسٹ ہونا اور ٹریفک کی اسپیڈ کا زیادہ ہونا. اسی طرح انہی حادثات کی پیش نظر جناب IG موٹر نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس رفعت مختار راجہ صاحب نے جو گاڑیاں 150 اور اس سے زیادہ کی رفتار پر ہوں گی ان پر FIR باقاعدہ طور پر درج کرانے کا حکم جاری کیا ہے. اور اس پر ہماری موٹر وے پولیس نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس بیٹ 23 ملتان، اس میں اب تک سب سے زیادہ FIRs دی گئی ہیں. اور 18 کے قریب ہم نے ایسے لوگ جو ٹریفک وائلیشن کو بہت زیادہ وائلیٹ کر رہے تھے اور 150 سے زائد کی اسپیڈ پر تھے ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لے کر آئے ہیں. اسی طرح میڈیا کے تھرو تمام لوگوں کے ہاں آگاہی بھی دی جا رہی ہے تمام پبلک کو، اور مساجد میں، مدارس میں اور سکولز میں اور اجتماعات میں ہم لوگ یہی ٹریفک رولز کے بارے میں کہ بھی وائلیشن نہ کی جائے، اس سے دوسروں کی جانوں کو نقصان ہوتا ہے اور دوسرے اس سے زیادہ تر ملک میں بھی افراتفری کا عالم رہتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کل عید کے سلسلے میں لوگ گھروں میں اور ایک شہر سے دوسرے شہر اور صفائی آ جا رہے ہیں، تو اس سلسلے میں اکثر یہ مسافر بسوں والے مسافروں سے ایک تو زیادہ کرایہ لیتے ہیں اور زیادہ اوور لوڈنگ کرتے ہیں، مسافروں زیادہ گنجائش سے بٹھاتے ہیں. اس سلسلے میں IG موٹر وے رفعت مختار راجہ صاحب نے ایک کمپین لانچ کی ہے کہ جو بھی مسافر گاڑی ضرورت سے زیادہ گنجائش سے زیادہ مسافر بٹھائے گی اور جو مقررہ ایک کرایہ ہے اس سے زیادہ چارج کرے گی تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ان کو ایک تو FIR ان کے خلاف ہوگی، دوسرا ان سے جو زائد کرایہ لیا گیا ہے وہ مسافروں کو واپس کروایا جائے گا. ہماری موٹر وے والوں سے اپیل ہے کہ لہٰذا ہمیں معاف کیا جائے، جس گاڑی کا اوور لوڈ ہو اسے چلان دیں، جس کا باڑی میں مال ہو اس کو چلان نہ دیں. ہمارا باڑی کے اندر مال ہے، ادھر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں گاڑیوں میں، پھر بھی ہمیں ادھر آتے
मुल्तान रेस्ट एरिया में आते, सखर से रेस्ट एरिया में आते, हमारे 4000 के चलान हो गए। बाड़ी के अंदर माल है, व्यापारी चलान नहीं देता, हम बहुत तंग हैं, हमारी अपील सुनी जाए। अस्सलाम वालेकुम। ਇਹ ਲਾਲਾ ਜੀ ਮੋਟਰਵੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ ਸਹੂਲਤ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ। ਬਾਕੀ ਰੋਟੀ ਹੈ ਤੇ ਸੀਪੈਕ ਤੇ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ, ਚਲਾਨ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਡਬਲ ਹਨ। ਕੋਈ ਲਾਇਸੈਂਸਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚਾ ਵਜੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਮਝੋ ਕਿ ਬੈਡਫੋਰਡ ਗੱਡੀਆਂ ਜਾਂ ਛੋਟੀ ਹੈ ਜਾਂ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੁਰਮਾਨੇ ਵੀ ਡਬਲ ਥਿੰਦੇ ਪੈਣ। ਸਮਝੋ ਕਿ ਕੋਈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਤਾਮਨ ਕਰੋ। ਔਰ ਵਿਆਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਮੋਟਰਵੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਰਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਮਸਾਇਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਹੀ ਆਵਣਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਮਝੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਤਾਮਨ ਥਿੰਦਾ ਪਿਆ। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन और मोटरवे पुलिस के साथ मिलकर ओवर स्पीडिंग के हवाले से एक कैंपेन लॉन्च की है। जैसा कि आप सबको इल्म है कि मोटरवेज और हाईवेज पर एक स्पीड लिमिट है, उस स्पीड लिमिट के अंदर गाड़ियां चलानी है, अदरवाइज गाड़ियों को इन्फोर्स किया जाता है। अभी हमने एक नई कैंपेन लॉन्च की है कि जो गाड़ियां 150 किलोमीटर पर आवर या इससे ज़्यादा स्पीड में होंगी उनके खिलाफ इन्फोर्समेंट भी होगी और उसके साथ साथ उनके खिलाफ FIR भी रजिस्टर्ड होगी। इसका मकसद एक ही है कि हम ये शाहराहों को महफूज बनाना चाहते हैं, लोगों की ज़िंदगी आसान करना चाहते हैं। जो भी गाड़ियाँ 150 किलोमीटर या इससे ऊपर आ रही हैं इन रोड्स के ऊपर, वो अपने लिए तो एक ख़तरा है ही, हाँ वो दूसरे लोगों के लिए भी ख़तरा बन रही हैं। इस खतरे से बचने के लिए उनको ब्रीफिंग भी दी जा रही है, एजुकेशन भी दी जा रही है और उनके खिलाफ FIR भी रजिस्टर हो रही है। मकसद एक ही है कि हमारी सड़कें महफूज हों और आवाम महफूज हो। ये प्रोग्राम आवाम तक में है। हम इस वक्त मौजूद हैं शुजाबाद के सदर ट्रांसपोर्टर राव खालिद बाकर साहब के साथ। हम इनसे जानते हैं कि हुकूमत की जानिब से जो तेज़ रफ्तारी पर पाबंदी आयद की गई है, जो मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, उनके हवाले से इन्होंने अपने ड्राइवर्स को और अपनी यूनियन को क्या पैगाम दिए हैं। ज़रा बाकर साहब बताइएगा, जो हुकूमत की जानिब से हिदायत की गई है तेज़ रफ्तारी पर जो इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, उस पर आपने ड्राइवर हजरात को क्या हिदायत की है और यूनियन को क्या पैगाम दिया है? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अब तक न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया। भाईजान, बात ऐसे है कि मैंने अपना मीटिंग भी बुलाई है तेज़ रफ्तारी के लिए और उस पर अमल दरामद भी करा रहे हैं इंशाल्लाह। और तकरीब कारी की वजह से भी हम चेकिंग वगैरह भी अपनी एहतियात ड्राइवरों को मीटिंग में कहा, ये भी देखें कोई गलत बंदा कोई अपना जनाला कोई तकरीब कारी का कोई सामान ये वो हो तो उसका ख्याल करें। दूसरा, अपने ड्राइवरों को हमने हिदायत किया सख्ती से कि वो अपना 60-65 की रफ्तार से आप सफ़र करें, क्योंकि पीछे और भी हमारे साथ सवारियाँ होती हैं जिनके बच्चे होते हैं, जिन्होंने अपनी मंजिल मकसूद पे खैर से जाना होता है, जिनके खुद एक अपना ख़ानदान का कफील होता है, तो हमने उनका भी ख्याल करना पड़ता है, क्योंकि तेज़ रफ्तारी मौत का अंजाम। तो इसीलिए मैं अपने और भी भाइयों को कहूँगा कि ड्राइवर हजरात को कि आप भी रफ्तार कम से कम 60-65 की रफ्तार से आप सफ़र करें और सवारियों का ख्याल करें, अपनी जान का ख्याल करें, ताकि ये हादसे ना हो सकें। और ये जितने भी हादसे होते हैं ये हमारे तेज़ रफ्तारी की वजह होते हैं। दूसरा, ये जो रोड पे मोटरसाइकिल हजरात हैं, इनकी वजह से इनको भी जनाब अल्लाह तेज़ रफ्तारी के लिए मैं बार बार ये कहूँगा कि खुदा के लिए कि ख़ास कर ये मोटरसाइकिल वाले अपनी जान का ख्याल करें और ये मोटरसाइकिल को एक तो कम यूज़ करें, लंबे सफ़र पे ना करें। दूसरा, इसकी रफ्तार 40-50 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो ज़्यादा सबब एक्सीडेंट के ये मोटरसाइकिल बनते हैं। तो लिहाजा मैं तमाम अपने भाइयों से, ड्राइवरों से फिर अपील करता हूँ कि खुदा के लिए अपना अगर ख्याल नहीं करते तो खुदाया जो पीछे हमारे साथ सवारियाँ होती हैं उनका ख्याल करें। और मैं राव मिनी ट्रांसपोर्ट सर्विस की जनाब तमाम गाड़ियाँ, तमाम ड्राइवर जितने हैं मेरे, उनको सख्ती से हिदायत करते हैं कि वो रफ्तार आस्था रखें, पिछलों का ख्याल करें, सवारियों का ख्याल करें, उनके साथ इज़्ज़त के साथ पेश आएँ और जितने गवर्नमेंट के कवानीन हैं उसकी पासदारी करते हैं और अपनी सवारी के लिए अपना जो सहूलत हैं वो मुहैया करते हैं। तो इंशाल्लाह हम अपने जो हमें आर्डर मिले हैं, जो हमारे गवर्नमेंट के जनाब तहकीकात मिली है, तो उस पर इंशाल्लाह अमल दरामद
हो रहा है और भी कर रहे हैं। जैसा कि राव खालिद बाकर साहब ने फरमाया कि इनको गवर्नमेंट की तरफ से इंस्ट्रक्शनें हदायत मिल चुकी हैं, तो हमें उम्मीद है कि ये उस पर इम्प्लीमेंट करवाएंगे और इसको कंट्रोल करने के लिए, चाहे वो मोटरवे पे गाड़ी रवा दवा है या हाईवे पे है, इसके लिए जो ट्रांसपोर्टर हजरात हैं उनको चाहिए कि अच्छी किस्म के ड्राइवर और जो कंट्रोल करने वाले मैच्योर किस्म के ड्राइवर रखें, ताकि जानी नुकसान का कम से कम जो है वो ऐसे हादसा से बचा जा सके। हम जितने भी मरीज उठाते हैं ना वो एक्सीडेंट के होते हैं, सीरियस मरीज होते हैं। हम मोटरवे पे जाते हैं तो हम अपनी कानून की पासदारी करते हैं, ओवर स्पीड की भी करते हैं, लेकिन दूसरों की जान बचाने के लिए जब हम खाली होते हैं मोटरवे या नेशनल हाईवे पे हम एहतियात से चलते हैं, बिल्कुल स्लो ऐसा चलते हैं ताकि कोई नुकसान और मजीद ना हो। लिहाजा शहरियों से ये अपील है कि मोटरवे या नेशनल हाईवे जब भी चलें स्लो स्पीड से चलें, एहतियात से और ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करें। इसमें ट्रैफिक पुलिस वाले या मोटर वाले हमारी हिफाजत के लिए हैं, हमारी वो हिफाजत के लिए, हमारी जान की हिफाजत के लिए वो दिन रात कोशिश है और हमारी उनकी कोशिश होती है कि हादसा से बचा जाए, जितना हो एहतियात कीजिए। ओवर स्पीड मुहिम का आगाज़ किया गया है, वो बहुत अच्छा इक़दाम है हुकूमत का। इससे इंसानी जानो माल की हिफाजत होगी और जगह जगह रोक कर जो मोटर पुलिस ने मुहिम कैंप लगा रखे हैं, आगाही कैंप, वो हमें बताते हैं कि भी किस तरह कितनी स्पीड से चलाई जाएगी गाड़ी और क्या करना है। मोटरवे का सफ़र बहुत अच्छा और खूबसूरत कर दिया गया है, सहूलतें बहुत दे दी गई हैं मोटरवे पर। हुकूमत से हमारी इल्तमास है कि टूल टैक्स में कमी की जाए, इससे बहुत परेशानी हो रही है। हम कोशिश कर रहे हैं हुकूमत की तरफ से जो हमें हिदायत मिली है उनके ऊपर अमल कर रहे हैं। ओवर स्पीड हम नहीं मारते, ओवर स्पीड अंजाम मौत है। यह हमें राव खालिद बाकर साहब ने भी बताया है, हुकूमत की तरफ से भी हिदायत जो मिली है हम उनके ऊपर अमल कर रहे हैं। मियाना रवि की स्पीड रख के चला रहे हैं गाड़ी और सवारियों को पूरा प्रोटोकॉल दे रहे हैं, किसी के साथ नाजायज नहीं करते, हर तरह का ख्याल रखें। तेज रफ्तारी अंजाम मौत। इंसानी ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए शहरी, मुसाफिर, ट्रांसपोर्टर्स और अवामी हलकों को चाहिए मोटरवे पुलिस का साथ दें ताकि किसी बड़े नुकसान से बचा जा सके। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान अब्दुल सत्तार गौरी को इजाज़त दीजिए। देखते रहिए प्रोग्राम अवाम तक।